आज का जो मेरा टॉपिक है वो है बच्चों को 8 चीज़ों की आदत ज़रूर डलवाएँ। और जब ये बच्चे ये आदत जो होती हैं जो हम बच्चों को सिखाते हैं तो बच्चे सीख जाते हैं, तो हमारी ज़िंदगी कितनी ही आसान और खुशहाली से गुजरनी शुरू हो जाती है। तो फिर माँ बाप की टेंशन जो होती है वो भी ख़त्म हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड अदर व्लॉग। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बहुत अच्छी हूँ, एक अच्छे दिन के साथ और एक नई सुबह के साथ। आज का जो व्लॉग है वो स्टार्ट करते हैं। व्लॉग है, मैंने आपको बता दिया है कि आज 8 आदतें जो हैं वो बच्चों में होनी चाहिए। हमें माँ बाप को जो है वो डाली जाएंगे बच्चों में। तो अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो अपने चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है उनका बहुत बहुत शुक्रिया, और जिन्होंने नहीं किया वो भी इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलें जी, पहली जो मेरी आदत है वो मैं आपको बताती हूँ बच्चों में हमने कौन सी डाली है। हमने फर्स्ट पे बच्चों को सफाई और सुथराई बतानी है। यही नहीं बता देना कि बस ये कपड़े पहन लो, बस इन ये भी यही बहुत कुछ है। नहीं, इसके आगे हमने बताना है सफाई सुथराई हमने पूरी बतानी है। हमने अपने बच्चों को थोड़ा सा इस्लामी टच देकर उनसे बात करनी है, ताकि बच्चों के ज़हन में बैठ जाए कि हमारे इस्लाम में और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। हम बच्चों को इस तरह से समझाएंगे कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल क़बल ये उम्दा खसलत इन अल्फाज में बयान फरमाई थी कि सफाई निसफ़ ईमान है। ये भी ईमान का हिस्सा है और आधा ईमान है हमारा सफाई में। लिहाजा ज़रूरी है कि हम अपने बच्चों को ये असूल बार बार बताएं और इस पर अमल दरामद को यकीनी भी बनाएं। जी, बच्चे बड़ी खुशी से फिर वो बोलेंगे। एक बार बच्चे, सही बात है, ये ना समझना कि आपने एक बार बच्चों को बस कह दिया तो बहुत हो गया, बच्चे तो बस सीख लेंगे। बच्चे हैं भूल जाते हैं। आपने बार बार बच्चों को रिमाइंड करवाना है कि आपको हमने ये बोला था, इस तरह वज़ू करें, इस तरह करें, इस तरह ही रहे, ये हाथ वॉश करें, ये करें। ये नहीं कि आपने बार बार बच्चों को ये बताते रहना है। नंबर 2 पे मैं चलती हूँ, नमाज और दुआ। बच्चों को बाकायदगी से नमाज का कहें और अल्लाह ताला से मांगने की आदत दिलवाएं। इस तरह बच्चे ना सिर्फ ज़ाहिर साफ़ सुथरे रहेंगे बल्कि इनका बातिन भी निखरेगा। आपने बच्चों को यही कहना है कि बेटा देखो, आप नमाज़ पढ़ो, नमाज़ पढ़ने के बाद आप अल्लाह ताला का ज़िक्र, अल्लाह अल्लाह आता है वो भी कर सकते हो, कलमा आता है वो भी पढ़ सकते हो, दुरूद पाक आता है वो भी। छोटे बच्चे जो हैं, और बड़े को तो ज़ाहिर बात है सूरतें कुछ कुछ ना कुछ तो आता ही होगा ना, उनको आप उनको ये बोल दे, बड़ों को जो आता है वो। और छोटों को इस तरह अल्लाह अल्लाह कह भी, कलमा पढ़ के भी आप दुआ जो है वो अल्लाह से हाथ उठाएं और अपने अल्लाह से दुआ करें जो आपके दिल में है, जो आप लेना चाहते हो, कुछ आपको जो ख्वाहिशात है आपकी, जो कुछ भी आप कहना चाहते हो अपने अल्लाह से बोलो, तो इंशाल्लाह आपकी जो दुआ है वो ज़रूर कबूल होगी। तो बच्चे तो आपको पता बड़े वो नाजुक से होते हैं, उनको जिस तरफ हम लगाते हैं वो लगता है ये तो है अभी दीन, तो हमें लगाना भी चाहिए और बताना भी चाहिए। तो इंशाल्लाह बच्चे जो हैं वो अल्लाह ताला से जब दुआ करेंगे तो किसी दूसरे को जाकर नहीं बोला अंकल मुझे दे, मामा दादा मुझे दे, फलां मुझे दे, फलां मुझे, ऐसे फिर वो करना भी छोड़ देंगे। आगे है जी, सबकी इज़्ज़त करें और सबके साथ खैर ख्वाहिश के साथ चलें। ठीक है, बच्चों को आपने बताना कि इज़्ज़त भी सबकी करें, सबके साथ खैर ख्वाहिश नहीं, लड़ाई झगड़ा नहीं करना, कुछ नहीं करना। तो आपने बच्चों को कैसे बताना है? बच्चों को आप ऐसे बताएंगे कि बच्चों को बताइए कि सिर्फ बड़ों के साथ ही नहीं बल्कि हम उम्र बच्चों के साथ भी तमीज़ से पेश आना है। इन्हें बताएं कि दूसरे बच्चे जैसा भी सलूक करें, वो तो किस तरह के, वो फाइट करते हैं, लड़ाई करते हैं, झगड़ा करते हैं, कुछ भी कहते हैं, लेकिन नहीं हमेशा लेकिन आपने ऐसे करना कि हमेशा तुमने तमीज़ से ही उनसे पेश आना है। तो लोगों के साथ हमदर्दी और खैर ख्वाही के साथ पेश आने की आदत उनको याद जो है वो करवाते रहें कि आपने आपके साथ हम उम्र आपके जो भी बहन भाई हैं, जो भी बाहिस लोग हैं, फ्रेंड हैं, मोहल्ले वाले हैं, नेबर हैं, रिश्तेदार, कोई भी उनके साथ भी आपने, अगर वो आपको कुछ कह भी देते हैं फिर भी आपने नरम ही लहजा उनके तमीज़ के साथ ही आपने उनसे पेश आना है। और फिर नंबर 4 पे आपने बताना है कि बेटा सच बोलना सीखो। नंबर 4 पे मेरा पॉइंट है जो है वो सच बोलने का आ रहा है। सच बोलने की आदत दिलवाएं, बच्चों के सामने झूठ ना बोलें। अगर
کبھی بچے کا جھوٹ سامنے آئے تو انہیں اکیلے میں سمجھائیں۔ یہ نہیں کرنا آپ نے کہ وہ لوگ بہت زیادہ اکٹھے ہیں ان پہ مارنا پیٹنا شروع کر دیں، بچے کی انسلٹ شروع کر دیں۔ بچہ بھی ظاہر بات ہے اپنی ایک رسپیکٹ ہوتی ہے، وہ بھی کروانی چاہتا ہے، عزت کروانی چاہتا ہے کہ میری بھی عزت ہو معاشرے میری بھی، وہ بھی بڑا ہوتا ہے، اس کو بھی اس طرح کی باتوں کا نا پتہ چل رہا ہوتا ہے، تو وہ پھر اپنی نا شرمندگی کی وجہ سے پھر ماں باپ کے ذرا وہ غصے میں رہتا ہے، پھر وہ بات اچھی طرح نہیں کر پاتا، تو اس طرح پھر بچے کو بھی تکلیف ہوتی ہے۔ تو پلیز آپ بچے کو اس طرح کی تکلیف سے بھی دور رکھیں اور اس کو سچ بولنے کی تلقین جو ہے وہ آپ لوگ کرتے رہیں۔ اور نمبر 5 پہ جو میرا پوائنٹ ہے وہ آ رہا ہے خود اعتمادی سے اپنے کام سر انجام دینا، یعنی کہ اپنے بچوں کو آپ نے سمجھانا ہے کہ بچوں پر آپ نے نظر تو خود آپ نے رکھنی ہی رکھنی ہے، ظاہر بات آپ کے بچے ہیں، بچوں پہ نظر رکھنا اچھی بات ہے، لیکن ہر وقت سائے کی طرح دن کے ان کے ساتھ بس رہنے سے بچے میں خود اعتمادی کمی ہو جاتی ہے۔ جب ہم بچے کے پاس رہتے ہیں بچے کو پھر یہ ہوتا ہے کہ یہ میری ماں میرا فادر میرا بہن بھائی کو ساتھ مجھے کیوں چھوڑا ہوا ہے، یا کیا یہ میں کیا کر رہا ہوں، پھر وہ بندے میں جو کہ بندے میں ایک خود اعتمادی سی آتی ہے نا، وہ بچہ ادھر سے ویک ہونا شروع ہو جاتا ہے، کمزور ہونا، تو بچہ پھر اپنے آپ کو اتنا نہ وہ سخت نہیں سمجھ رہا ہوتا، تو اس لیے ضروری ہے آپ کو کہ کڑی نظر رکھنے کے ساتھ ساتھ بچوں پر بھروسہ بھی کریں۔ نظر تو ٹھیک ہے آپ نے رکھنی ان پر بھروسہ ضرور کر کے ہاں ہمارا بچہ جو ہے یہ کچھ کر سکتا ہے یا کرے گا، اگر نہیں بھی کرتا پھر بھی آپ ان کو بتائیں اور کچھ کام ان کے ذمہ لگا کر غیر محسوس طریقے سے نگرانی کریں اور کمی کو تباہی کے باوجود حوصلہ افزائی کریں۔ آگے جی نمبر 6 پہ میرا پوائنٹ آ رہا ہے آگے بڑھنے کی لگن۔ اپنے بچوں کو سمجھائیں کہ انہیں کوشش کرنی ہے کہ اور کوشش لگن اور اللہ کی مدد کی بنیاد پر وہ کامیاب ہوں گے۔ بچوں کو یہ کہہ کر مت ڈرائیں کہ محنت کرنے کی وجہ سے وہ فیل ہے ناکام ہو جائیں گے، اگر وہ یہ نہیں کریں گے یا دیگر بچے ان سے آگے نکل جائیں گے، بلکہ مثبت انداز میں آپ ان کی جو شخصیت ہے اور صلاحیتوں کو ابھارنے کی کوشش کریں۔ اگر خدا نخواستہ کبھی بھی بچہ ناکام ہو جائے تو اس کو ڈانٹ ڈپٹ مت کریں، ہمیشہ آگے بڑھیں، پھر ان میں آگے بڑھنے کا جو آگے دیکھنے اور بڑھنے کا ولولہ ان میں پیدا کریں۔ اگر کفایت شعاری والدین کتنے ہی مالدار کیوں نہ ہو بچوں کو ادائی عمری میں پیسہ نہ دیں، اگر کبھی پیسہ دیں تو اس بات کو یقینی بنائیں کہ پیسے کفایت سے استعمال ہوں، اور اگر پیسے اور چیزوں کے استعمال میں لاپرواہی سے کام لیں تو انہیں پیسے کا استعمال دانش مندی سے کرنے کے طریقے سکھائیں، آج کی یہ عادت ساری عمر ان کے کام آئے گی۔ آگے جی میرا 8واں پوائنٹ ہے رات جلدی سونا اور صبح سویرے بیداری، یعنی کہ صبح سے جلدی سے اٹھنا۔ اتنا میرے 8 پوائنٹ پہ یہ آ رہا ہے کہ اگر آپ کے گھر کا نظام جو ہے وہ صبح کے وقت اوقات ان کے ترتیب سے آپ دیکھیں تو صبح کو جلدی اٹھائیں، ان بچوں کو 24 گھنٹوں کے معاملات درج ہوں گے اور وہ نظام اوقات کسی مناسب جگہ آویزہ کر دیں اور بچے جو ہیں ان کو دیکھیں اور ان کے اوپر عمل کریں کہ ہم نے رات کو جلدی سونا ہے اور صبح کو ہم نے جلدی اٹھنا ہے، اٹھ کر ہم نے فجر کی نماز جو ہے وہ ہم نے ادا کرنی ہے اور پھر ہم نے ایکسرسائز بھی تھوڑی ورزش بھی کرنی ہے۔ تو یہ امید کرتی ہوں کہ آپ کی آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو، پلیز اگر اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ میں آپ کو اور بھی ولاگ جو ہیں وہ بتاتی رہوں۔ تو چلتی ہوں، دو میں یاد رکھنا، میں پھر آؤں گی بہت ہی ولاگ پیارے کے ساتھ۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔